दुश्मन मैदान जंग में ईरान से शिकस्त खा चुका है। दुश्मन अब ईरानी अवाम के हौसले कमज़ोर करने और निफाक डालने की कोशिश कर रहा है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामिनाई ने तहरीरी पैगाम जारी कर दिया। कहा कि दुश्मन ईरानी अवाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। ताकतवर ममालिक ईरान को आगे बढ़ने से नहीं रोक सकते। दुश्मन नाकामी के बाद हाइब्रिड जंग पर तवज्जो दे रहा है। अमेरिका ने इसराइल के नाम पर एक फौजी अड्डा कायम कर रखा है। ईरान इसराइल के खिलाफ अपने उसूली और सख्त मौक़िफ़ से किसी सूरत पीछे नहीं हटेगा। तवील खून रेजी के बाद इजराइल और लेबनान के दरमियान जंग बंदी पर इत्तेफाक हो गया। अमरीकी सालसी में वाशिंगटन में होने वाले मुज़ाकरात का मुश्तरका एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक हिज़्बुल्लाह इजराइल पर हमले बंद कर देगी। जनूबी लेबनान से जंगजुओं का इनखला किया जाएगा। मखसूस इलाकों में लेबनानी फौज को मुकम्मल कंट्रोल दिया जाएगा। अमरीकी महकमा खारिजा के मुताबिक इजराइल और लेबनान 22 जून को दोबारा मुज़ाकरात करेंगे। लेबनानी सदर जोसेफ ऑन ने कहा कि अगले 24 घंटों में जंग बंदी पर अमल दरामद शुरू हो सकता है। कला बैकफोर्ट के इर्द गिर्द के इलाके में पायलट जोन्स बनाने की तजवीज़ दी। इजरायली अफवाज ने जनूबी लेबनान में रिहायशी इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने की वीडियो जारी कर दी। पीटीआई की आइसोलेशन खत्म ना की तो सिस्टम से निकलने का फैसला करेंगे। इंतखाबी मुहिम से रोकना प्री पोल धांधली है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कॉर्नर मीटिंग में इजहार ख्याल। जो अपने हलके में हार गए वो यहाँ वोट मांगने आए हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम उनके धोखे में नहीं आएंगे। रहनुमाओं और MNAs को रोकना या सूबा बदर करना न सिर्फ खिलाफ आइन है बल्कि जमहूरियत के खिलाफ साजिश है। अमेरिका ईरान के खिलाफ दोबारा जंग नहीं करेगा। अमेरिकी सदर ट्रंप ने अपने मुशीरों को बता दिया। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का अपनी रिपोर्ट में दावा लिखा कि सदर ट्रंप ने कहा है कि जब तक ईरान की तरफ से अमेरिकी फौजियों को निशाना नहीं बनाया जाता जंग नहीं होगी। ट्रंप मसले की सिफारती हल को तरजीह दे रहे हैं। ट्रंप इंतजामिया अब जंग को मजीद फैलाना नहीं चाहती। अमेरिकी सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ मुआहदे के करीब पहुंच चुके हैं। बहरान का हल फौजी ताकत या जंग के बजाय जामे तहरीरी मुआहदे से चाहते हैं। ईरान के साथ चंद दिनों में मुआहदा हो सकता है। मुफाहिमत हुई तो मेरे दस्तखत के बाद ही याबना हॉर्मोज़ खुलेगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ईरान अमेरिका मुफाहिमती याददाश्त 4 मराहिल पर मुश्तमिल होगी। इब्तिदाई मरहले में जंग बंदी पर इत्तेफाक किया जाएगा। अमरीकी सदर ट्रंप के जंगी इख्तियारात महदूद करने की करारदाद मंजूर। अमरीकी ईवान नुमाइंदगान का ईरान के खिलाफ जंग रोकने के हक में वोट। करारदाद के हक में 215 और मुखालिफत में 208 वोट पड़े। 4 रिपब्लिकन अरकान ने भी ट्रंप के खिलाफ करारदाद के हक में वोट दिया। ट्रंप के इख्तियारात महदूद करने की करारदाद डेमोक्रेट्स ने पेश की थी। करारदाद के मुताबिक ईरान के खिलाफ किसी भी जंगी कार्रवाई के लिए कांग्रेस की पेशगी मंजूरी लाजमी करार दे दी। सदर ट्रंप की ईवान नुमाइंदगान में वोटिंग में हिस्सा लेने वाले रिपब्लिकन अरकान पर कड़ी तनकीद। कहा कांग्रेस में वोटिंग बेमायनी थी जिसका मकसद जंगी इख्तियारात महदूद करना है। रिपब्लिकन अरकान का ये इकदाम गैर जिम्मेदाराना और गैर मुहिब वतन है। डेमोक्रेट्स मेरे खिलाफ हैं, वो मुल्क की बजाय मेरी नाकामी चाहते हैं। वोट देने वाले 4 रिपब्लिकन सिर्फ दिखावे की सियासत करते हैं। इन्हें अपने इकदाम पर खुद शर्म आनी चाहिए। हिज़्बुल्लाह ने इसराइल और लबनान के दरमियान मुज़ाकरात को शर्मनाक करार दे दिया। हिज़्बुल्लाह के सरबराह नईम कासिम ने खबरदार किया है कि लबनान पर बमबारी तक शुमाली इसराइल महफूज नहीं रहेगा। हम अपनी सरजमीन और अपने लोगों के दिफा के लिए जंग लड़ रहे हैं। सरबराह पासदारान इंकलाब कुद्स फोर्स इस्माइल कानी ने कहा इसराइल को मकबूजा लबनानी इलाकों से निकालना होगा। इसराइली फ़ौज की जंग से पहले की पोजीशंस पर वापसी हिज़्बुल्लाह का बुनियादी मुतालिबा है। अमरीकी हुकूमत की मुदाखलत से जराइम और नस्ल कुशी बढ़ी। सिहोनी रियासत लबनान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत तस्लीम करे। ट्रंप ने नेतन्याहू को मुतालिबात ना मानने पर जेल भेजने की धमकी दी। मीडिया रिपोर्ट्स में इंकशाफ ट्रंप ने नेतन्याहू के बेटे यायर को अमेरिका से बेदखल करने की धमकी भी दी। अमेरिकी सदर ने कहा कि नेतन्याहू के अमेरिका में खानदानी असासे मुंजमद कर दिए जाएंगे। ट्रंप ने सारा नेतन से कहा अपने शौहर को मुतालिबात तस्लीम करने पर आमादा करो। सारा नेतन के दबाव डालने पर इस्राएली वज़ीर आज़म ने ट्रंप से राबिता किया।
کویت نے اپنے ایئرپورٹ پر ایرانی ڈرون حملے کی فوٹیج جاری کر دی. کویتی ایئرپورٹ پر ڈرون گرنے سے ایک شخص مارا گیا, 63 زخمی ہوئے تھے. ڈرون حملے کے بعد کویت کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پروازیں معطل. ایرانی حملے سے جانی و مالی نقصان پر کویت نے ایرانی سفارتکاروں کو ملک بدر کر دیا. پاسداران انقلاب نے کویت ایئرپورٹ پر ڈرون حملے کی ویڈیوز جعلی قرار دے دی. اپنے بیان میں کہا کہ ایران نے رات کو حملہ کیا, وائرل ویڈیوز دن کی ہیں. اس سے قبل پاسداران انقلاب کے ترجمان نے نقصان کی وجہ امریکی پیٹریاٹ سسٹم کی خرابی کو قرار دیا تھا. اسرائیلی طیاروں کی غزہ میں رہائشی عمارتوں پر وحشیانہ بمباری. ایرانی نیوز ایجنسی تسنیم کے مطابق اسرائیل جنگی طیاروں کے حملے میں 9 فلسطینی شہید ہو گئے. ملبے تلے دبے افراد کو نکالنے کے لیے امدادی کارروائیاں جاری. الجزیرہ نیوز کی رپورٹ کے مطابق 2023 سے اب تک 9500 فلسطینی لاپتہ ہو چکے ہیں. لاپتہ فلسطینیوں کا اسرائیلی قید میں ہونے کا خدشہ. اسرائیل نے فلسطینی ویمن ٹیم کی 2 فٹ بالرز کو گرفتار کر لیا. گرفتار خاتون فلسطینی فٹ بالرز میں نٹالی ابودیا اور رند حلوانی شامل. فلسطینی فٹ بال فیڈریشن کی گرفتاریوں کی مذمت. پاکستان کا تجارتی خسارہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. رواں مالی سال کے 11 ماہ میں تجارتی خسارہ 34 ارب 76 کروڑ ڈالر سے تجاوز کر گیا. ادارے شماریات کے مطابق 11 ماہ میں برآمدات 27 ارب 90 کروڑ ڈالر سے زیادہ رہیں. جولائی تا مئی درآمدات 62 ارب 66 کروڑ ڈالر سے زیادہ ریکارڈ. برآمدات میں 5.61% کمی اور درآمدات میں 5.94% اضافہ ہوا. طویل خون ریزی کے بعد اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی پر اتفاق ہو گیا. امریکی ثالثی میں واشنگٹن میں ہونے والے مذاکرات کا مشترکہ اعلامیہ جاری. اعلامیے کے مطابق حزب اللہ اسرائیل پر حملے بند کر دے گی. جنوبی لبنان سے جنگجوؤں کا انخلا کیا جائے گا. مخصوص علاقوں میں لبنانی فوج کو مکمل کنٹرول دیا جائے گا. امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق اسرائیل اور لبنان 22 جون کو دوبارہ مذاکرات کریں گے. لبنانی صدر جوزف عون نے کہا اگلے 24 گھنٹوں میں جنگ بندی پر عمل درآمد شروع ہو سکتا ہے. قلعہ بیوفورٹ کے ارد گرد کے علاقے میں پائلٹ زونز بنانے کی تجویز دی. اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان میں رہائشی انفراسٹرکچر کو تباہ کرنے کی ویڈیو جاری کر دی. حزب اللہ نے اسرائیل اور لیبنان کے درمیان مذاکرات کو شرمناک قرار دے دیا. حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم نے خبردار کیا کہ لیبنان پر بمباری تک شمالی اسرائیل محفوظ نہیں رہے گا. ہم اپنی سرزمین اور اپنے لوگوں کے دفاع کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں. سربراہ پاسداران انقلاب قدس فورس اسماعیل قانی نے کہا کہ اسرائیل کو مقبوضہ لیبنانی علاقوں سے نکلنا ہوگا. اسرائیلی فوج کی جنگ سے پہلے کی پوزیشنز پر واپسی حزب اللہ کا بنیادی مطالبہ ہے. امریکی حکومت کی مداخلت سے جرائم اور نسل کشی بڑھی. صہیونی ریاست لیبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت تسلیم کرے. تائیوان چین کا اندرونی معاملہ ہے. جرمنی مداخلت سے باز رہے. تائیوان کے معاملے پر چین کی جرمنی کو سخت وارننگ. ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا تائیوان کے معاملے پر ریڈ لائن عمول کرنے کی جرمنی کو بھاری قیمت چکانی پڑے گی. بیجنگ کی جرمن حکومت کو ون چائنا پرنسپل پر سختی سے قائم رہنے کی تاکید.